अच्छा, मैं इस तरह बात कहना चाहता हूँ, मैं ये समझता हूँ कि मेरी बात जिसका दिमाग होगा वो सुनेगा, उसके दिमाग में बैठेगी। जिसके दिमाग में भूसा पड़ा हुआ है उसके लिए मैं ये समझता हूँ कि उसके मेरी बात ज़हन में नहीं आएगी। मैं ये कहना चाहता हूँ कि मेरा एक बड़ा नाम है सिद्धार्थ जावेद शेर कोठी, और बा सयूद जो है वो मुझे फ़ख्र बाग भी कहते हैं, दुरुस्त कहते हैं। कहना ये चाहता हूँ कि मेरी दोस्ती चौधरी यासीन जो कश्मीर रियासत का कश्मीर शेर कहलवाता है, मैं ये समझता हूँ। और फिर इसी तरह सरदार कमर उज़्मान साहब भी हैं, शेर बाग है। और इसी तरह सिद्धार अतीक थोड़ा कंजूस टाइप आदमी, उसके वैस की बात नहीं है। उसकी कंजूसी ने तो रियासती जमात ही ख़त्म कर दी है। मैं ये कहता हूँ हाजी याकूब, ये जो जो लोग भी बड़े नाम आते हैं जिनके पास बड़ी दौलत है, बड़ा सिस्टम है, तो मैंने इन सारों को ऑफर दी कि शेर कोठियों की सलाह तू आपसे आगे है। अलबत्ता माली लिहाज से ये रब का निज़ाम है कि एक खोते को रज के पैसे दे देता है रब, और एक काबुल आदमी को शेर कोठियों की तरह बंदे उसको पैसे नहीं देते। तो मेरी डिमांड हुई चौधरी यासीन से कि आपके पास दौलत है, बेपात दौलत है, थोड़ा सावता भी है कोई नहीं, तो आप मुझे एक गाड़ी लेकर दे दें, बड़ी गाड़ी जो मेरा लेवल कैच करे, पता चले कि शेर बैठा हुआ है। नहीं, गिरदुर तो बैठ सकता है किसी गाड़ी पर, शेर के लिए गाड़ी आप समझते कि नहीं। मैंने चौधरी यासीन को डिमांड की, मेरे ख्याल में उसके वेस्ट में उसके कदर में नहीं थी, चूँकि बड़ी बात करना ऐसे शेर बनना या पार्टी का सदर बनना या चौधरी यासीन बनना, यह आसान बात है। और मैं ये समझता हूँ कि उसकी बदकिस्मती चौधरी यासीन की कि वो इस क्लेम को ना पूरा कर सकता, और मैं ये समझता हूँ कि उसको शेर नहीं कहलवाना चाहिए। इसी तरह सरदार कमर उज़्मान है, 10 साल से मैं इनके साथ हूँ, और मैं ये समझता हूँ कि बगैर कहने से सरदार कमर उज़्मान साहब को शेर कोठियों के लिए वो फ़रोग़ नस्ल करनी चाहिए थी, जो कमर उज़्मान साहब ज़ाती इस्तेमाल कर रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये भी बड़ी ज़ाती है कि एक आदमी समझते हुए, और कमर उज़्मान साहब को करना चाहिए था। और फिर जब मैं कमर उज़्मान साहब के साथ आया, कमर उज़्मान साहब का ग्राफ बढ़ा, रियासत का अंदर ग्राफ बढ़ा। और पहले तो लोग ये कहते थे कि ये कमर उज़्मान साहब ये तो डिस्ट्रिक्ट लेवल आदमी है, ये तो रियासती लेवल नहीं है। तो जब मैं आया तो लोगों ने कहा कि ये तो शेर कोठियों मुजद्दिद अव्वल रियासती रूह से शेर कोठियों को पाला था मुजद्दिद अव्वल ने, और शेर कोठी का रियासती नाम है, बड़ा नाम है। तो खासा जब मैं कमर उज़्मान साहब के साथ टच हुआ तो लोगों ने कहा इसका मतलब है सरदार कमर उज़्मान रियासती शेर है और वो डिवीजन का शेर नहीं है, शेर कोठी उनके साथ है। तो मैं समझता हूँ कि कमर उज़्मान साहब ने भी मैं समझता हूँ कि फेल हो गए, वो इस बात में पास नहीं हुए। और इसी तरह हाजी याकूब ने भी, वो हाजी याकूब थोड़ा बेसिक झूठा आदमी है, उसने मुझे कहा कि मैं आपके लिए, तो उससे बाद मैंने कॉल की तो कॉल नहीं उठाई उसने, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ने। तो मैं ये समझता हूँ कि मैं ये कहना चाहता हूँ कि जिस घर में मैं बैठा हुआ हूँ और मेरी छठी इस कौम कर रही है कि मुझे ये सारी ऑफर यहाँ से क्लेम होगी, मुझे मिलेगी। ये जो घराना है ये आड़ी गल का घराना है, जिसमें महसूद अय्यात और फिर वालिद का नाम है ज़फ़र अय्यात, फिर दादे का नाम है सैयद नूर अहमद खान जो एसटी थे, जिनका क्लेम इधर मैं ये समझता हूँ कि आड़ी गल के अंदर बहुत लोग हैं जो सरदार नूर अहमद खान जो शख्सियात थे, जो औलिया थे, उन्होंने अपनी ज़मीनों में ये आबाद किए। तो मैं ये समझता हूँ कि बड़ा आदमी वही होता है जो किसी को आबाद करे, किसी को खाना दे, किसी को रहायश दे। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक वो पहुँच आ गया है अभी, जो सैयद नूर अहमद खान साहब का पोता जो महसूद अय्यात है, जिनका मैं अभी देखता हूँ कि बड़ा नाम है। और मैं ये समझता हूँ कि हमारे आदत सर्विस असम्बली के मिनिस्टर जो है, बल्कि वज़ीर-ए-आज़म तक भी बात कह सकता हूँ कि बैनुल-अक़वामी बाहर के किसी मुल्क के किसी सफ़ीर से कोई मुलाकात चक्कर ही नहीं है, इनको जानता ही कोई नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो महसूद अय्यात है, जिनके घर में मैं अभी बैठा हूँ, इनका मैं देख रहा हूँ, सुन रहा हूँ कि ये मुख्तलिफ मुल्कों के सफ़ीरों से इनकी बात होती है, मुलाकात होती है। और इनका जो मैं देख रहा हूँ सिस्टम, कि मैं ये समझता हूँ कि असद शेर तो आवाज़ कश्मीर के अंदर बंदा साफ करे तो वो इनको कहना चाहिए शेर महसूद अय्यात आड़ी गैर। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो 2-3 नाम है बड़े शेरों के, उनको अपने नाम से तरजीह करनी चाहिए। कि एक तो मैंने डिमांड की चौधरी यासीन साहब कि मेरे लिए गाड़ी दें, और वो गाड़ी हो जो शेर के लिए स्टेबुस करे, और वो बदकिस्मती से ना दे सका। और मैं ये समझता हूँ कि चौधरी यासीन को शेर नहीं कहलाना चाहिए। इसी तरह सरदार कमर उज़्मान साहब मेरे कायद हैं, उनको लिए भी मैंने पैगाम दिया, ना कर सके, बदकिस्मती। हाजी याकूब तो चलो वो थोड़ा और टाइप आदमी है, वो झूठ ज़्यादा करते हैं और सच थोड़ा बोलते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो महसूद अय्यात है, इनका जो तरीका मैं देख रहा हूँ, ये हाई लेवल इनका नाम है, बहुत छोटी उम्र है इनकी मैं समझता हूँ। और इनका जो मैं देख रहा हूँ, रेपुटेशन देख रहा हूँ, और मैं हरफुन ये भी कहता हूँ कि जब इनके हवाले से बात होती है किसी दफ्तर में, किसी सेक्टर में, आपको पता है मैं दफ्तर में ही होता हूँ, वो मुजफ्फराबाद का कोई दफ्तर हो या वो इस्लामाबाद का कोई दफ्तर हो या वो बाग का हो या लोग जो भी दफ्तर हो, तो मैं ये समझता हूँ कि वहाँ महसूद अय्यात के हवाले से जो कोऑपरेट की लोग बात करते हैं, मुझे बड़ा फ़ख्र होता है। और बिल्कुल कभी किसी ने उंगली नहीं उठाई कि ये लोग कैसे हैं, बल्कि इस तरह बड़े बड़े लोगों पर तो लोग उंगली उठाते हैं।
اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پہلا گھرانا ہے میری زندگی میں کہ جس کے لیے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ اولیاء کے نسل ہیں اور یہ اوریجنل لوگ ہیں، یہ بڑے لوگ ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس الفاظ سے یہ بڑا گھرانا ہے. اور میرا کلیم محسود ایاز سے یہ بادریہ سوشل میڈیا کے ذریعے یہ ہے کہ یہ میری جو گاڑی میرے لیے سٹیپس کرتی ہے، جو مجھے میچ کرتی ہے، اس گاڑی کی میں ڈیمانڈ کرتا ہوں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ میری ڈیمانڈ یہ ممکن ہے وہ پوری کر لیں، اس لیے کہ میں ان کو اس طرح دیکھ رہا ہوں کہ وہ انشاءاللہ تبدیلی کی صورت لائیں گے ریاست کے اندر. اور بڑا ہائی لیول ان کا انداز ہے. میں سمجھتا ہوں کہ چھوٹی عمر کے اندر ان کی بڑی اچھی کارکردگی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی سیکٹر سے بھی ان کا ٹچنگ ہے، لیکن لوگ ان کے حوالے سے کبھی میں نے اپنی زندگی میں ان کے حوالے سے کوئی بری بات کرتے ہوئے نہیں دیکھا، جبکہ ہر کسی بڑے پر ہر آدمی بری انگلی اٹھاتا ہے کہ اس کے اندر یہ فالٹ ہے، یہ. تو یہ محسود ایاز جو ہے یہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑے لیول کے آدمی ہیں. میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں. میں دعا کرتا ہوں اللہ پاک ان کو بالکل جو ان کے منشور ہیں ان کا، چونکہ میں نے ابھی جو دیکھا سنا کہ یہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے جو یہاں ایک بڑی مسجد بنوا رہے ہیں جو بے نوازی نماز پڑھیں گے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک بہت بڑا پیکیج ہے جو کوئی نہیں کر سکا علی گڑھ کے اندر. اور اسی طرح ان کے بڑے پروجیکٹ ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کے لیے صحت کے حوالے سے، ایجوکیشن کے حوالے سے اور مسجد کے حوالے سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑے لوگوں کی نشانی یہی ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسے لوگوں کا ہی اللہ پاک اس کو دولت دیتے، عزت دیتے. ایسے تو اپنا پیٹ تو ہر آدمی پالتا ہے، جو کچھ بڑا ہے وہ بھی پالتا ہے، جو چھوٹا ہے وہ بھی پالتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ محسود ایاز صاحب کے جو پروجیکٹ ہیں، جو پروگرام ہیں، جو ان کا ذہنی طور پر پلاننگ ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ کی طرف سے دیا ہوا شیڈول ہے جو محسود ایاز باعث نمائندہ وہ فرض اپنا فرائض دے رہے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ محسود ایاز کے اپنے فرائض ہوتے ہوئے، اپنی زندگی کا پروسیس ہوتے ہوئے بھی تو وہ بچے ہیں. اور مجھے لگتا یہ ہے کہ یہ سارے نام ختم ہو جائیں گے، یہ بڑے بڑے جو نام ہیں آزاد کشمیر کے اندر، اور محسود ایاز ایک نام رہے گا جو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ختم کوئی نہیں کر سکے گا. اس لیے کہ یہ ایک اوریجنل اور پھر ایک اولیاء کی نسل ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کا جو ذاتی ویون ہے وہ بھی اسی کے ساتھ ملتا ہے جو بڑے لوگوں کی ایک نشانی ہوتی ہے. جس طرح میں سمجھتا ہوں کہ بڑے کسی کی مثال دی جائے، اس حوالے سے میں جو دیکھ رہا ہوں، جس گھر میں میں بیٹھا ہوا ہوں، اس گھر کے اندر کی جو رونق ہے، میں الفنڈ کہتا ہوں، سننے والا یہ سن لے کہ اس گھر میں آ کر یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ بڑا گھرانہ ہے. بڑا گھرانہ مطلب یہ نہیں کہ بڑی بلڈنگ، اس کے اندر وہ مٹھاس ہے، بڑی بڑی برکت نظر آ رہی ہے، بڑے بڑے اللہ کا دیے ہوئے وہ اس طرح کے مجھے وہ گرورے نظر آ رہے ہیں جو اللہ کے کرم ہوتے، اللہ کے کرم سے ہوتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بڑے بڑے گھروں کے اندر میں بیٹھتا ہوں. مجھے جو اس گھرانے کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ مجھے خوشحالی، مٹھاس، اخلاق کے ساتھ انسانیت، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑی چیز ہے جو اس گھر کے اندر مجھے نظر آئی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہی گھر جو ہے وہ انشاءاللہ تا قیامت تک لوگوں کی نمائندگی کرے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ بڑا آدمی وہی ہے جو دوسرے کے لیے ورک کرے. اور میں سمجھتا ہوں کہ دوسرے کی آسانی کے لیے جو ورک کرے وہی بڑا آدمی ہوتا ہے، نام سے بڑا آدمی نہیں ہوتا ہے. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جس آڑی گل کے گھرانے کے اندر میں موجود ہوں، یہ اس آڑی گل ڈویژن کا پہلا گھرانہ ہے جس کو میں کہتا ہوں بس شیر کوٹھیاں، کہ یہ بڑا گھرانہ ہے. میں اپنے گھر کو کہتا رہتا ہوں شیر کوٹھی کا گھر بڑا ہے، لیکن میں اپنے گھر کو بالا احتیاط رکھتے ہوئے یہ کہتا ہوں کہ میں آج اس ریاست آزاد کشمیر کے اندر اس گھر کے اندر بیٹھا ہوں جس گھر کے اندر اس طرح کا گھر مجھے کبھی منحصر نہیں ہوا. اس طرح کا بڑا گھرانہ جس کے اندر برکت ہو، اور پھر اللہ کے دیے ہوئے کرامات ہوں، اور پھر اخلاقیات ہوں، اور پھر انسانیت ہو، اور پھر سارے دائرے موجود ہوں. میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ اس کو تا قیامت تک قائم دائم رکھے. تھینک یو ویری مچ.